बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अगर कोई औरत 5 ख्वाबों में से कोई एक ख्वाब भी देख ले तो समझो कि वल्लाह तबारक व तआला के बहुत करीब हो चुकी है। और अगर उनमें से एक भी ख्वाब देख ले तो वह औरत दुनिया में भी खुश रहेगी, क्योंकि वह जन्नतुल फिरदौस की मुस्तकिल रहने वाली बन जाएगी। नाज़रीन किराम, आज की इस मालूमाती वीडियो में हम उन ख्वाबों का तजज़िया करेंगे कि अगर अल्लाह का कोई नेक बंदा या बंदी ये ख्वाब देख ले तो समझो कि वह अल्लाह तबारक व तआला के बहुत करीब हो गया है और अल्लाह तबारक व तआला ने उसे ख़ास फजल व करम से नवाजा है। अगर तुम्हें यह ख्वाब आए तो यह इस बात की दलील है कि तुम अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे और वली बन चुके हो। नाज़रीन किराम, ख्वाब 3 किस्म के होते हैं। एक शैतानी ख्वाब होता है, दूसरा नफसानी ख्वाब होता है, जबकि तीसरा रहमानी ख्वाब होता है। और यही 3 किस्में ख्वाबों की हैं। सबसे पहले तुम्हें ये जानना ज़रूरी है कि उन 3 किस्मों के ख्वाबों का मतलब क्या है और ये किस मकसद से आते हैं और किन लोगों को आते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बहुत अहम बात बता देते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत अता फरमाई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत को नबूवत का 40वां हिस्सा अता किया गया, यानी सच्चे ख्वाब अल्लाह की तरफ से, सच्चे ख्वाब अल्लाह की तरफ से तोहफा है और ये तोहफा उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला है। इससे पहले भी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया था, वो भी अल्लाह के नबी थे। जब उन्हें ख्वाब आया तो उन्होंने अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से इस ख्वाब का जिक्र किया तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अपने भाइयों को अपने ख्वाब के बारे में ना बताओ, ना खबरदार करना, क्योंकि वह तुमसे हसद करते हैं और हसद करने वाले तुम्हारे साथ हो, चाहे वह तुम्हारे सगे भाई क्यों ना हो। अगर वह तुमसे हसद करता है तो उसे अपना ख्वाब कभी भी ना बताना। ये मेरी तुम्हें नसीहत है। और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी अपने बेटे से यही फरमाया था। और आज के दौर में भी ये बात समझना ज़रूरी है कि जो तुमसे हसद करते हैं वो घर के अंदर तुम्हारा भाई, तुम्हारी भाभी, उसके बच्चे, उसके बेटे बेटियां या कोई करीबी दोस्त या कोई और रिश्तेदार हो, चाहे मामू, खाला, फूफी या कोई और रिश्तेदार। अगर तुम्हें लगता है कि वो तुमसे हसद करता है तो उसे अपना ख्वाब कभी भी ना बताना। ये तुम्हारे लिए पैगाम है। नाज़रीन किराम, सबसे अहम बात यह है कि शैतानी और नफसानी ख्वाब और तीसरी नंबर पर रहमानी ख्वाब। फिर जान लो कि शैतानी ख्वाब वो होते हैं जो दुनिया में बहुत से ऐसे लोगों को आते हैं जो अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत नहीं करते, उनके नबी से मोहब्बत नहीं होती, वो दुनिया के पीछे पड़े रहते हैं, न इबादत करते हैं, न कुरान को समझते हैं, न दीन का कोई इल्म रखते हैं। वो पूरी ज़िंदगी शरारत और जुल्म में गुजार देते हैं। ऐसे लोगों को जो ख्वाब आते हैं वो शैतानी ख्वाब होते हैं। अब दूसरे नंबर पर नफसानी ख्वाब, तो जान लो ये वो ख्वाब होता है जब कोई शख्स दिन भर काम करता हो या कोई दुकान खोल कर बैठा हो या वो किसी से मोहब्बत करता हो तो वो दिन भर उसी के बारे में सोचता रहता है कि अब ये काम कैसे बेहतर करूं, ऐसे करूं या वैसे करूं। तो इस किस्म की बातें उसके जहन में पूरे दिन चलती रहती हैं। और बहुत दफ़ा इसी किस्म की सोच की वजह से, दुनिया की मोहब्बत की वजह से और अपनी अना की वजह से जिस पर वह ज़्यादा वक्त गुजारता है तो इस किस्म के ख्वाब आते हैं। उन्हें नफसानी ख्वाब कहते हैं, हालांकि उनका भी हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है।
तीसरे नंबर का ख्वाब होता है रहमानी। हम शैतानी नफसानी ख्वाब को जान चुके हैं, तो आप जान लीजिए कि रहमानी ख्वाब वो होते हैं जो अल्लाह के नेक और पाकीज़ा बंदों को आते हैं। अगर वो फजर की अजान से पहले, सुबह के वक्त और आधी रात गुजरने के बाद ख्वाब देखें तो बिल्कुल हकीकत होता है और सच्चा ख्वाब होता है। तो उसे यूँ कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि ऐसे ख्वाब जो सुबह सादिक से पहले देखे जाएं। आइए आज की वीडियो में हम आपको उन ख्वाबों के बारे में बताते हैं जो अल्लाह के नेक बंदों को आते हैं। अगर वह वाकई अल्लाह के नेक बंदे या बंदी हों तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से निशानियाँ होती हैं। नंबर 1, अगर ऐसा नेक बंदा अल्लाह का कोई वली ख्वाब देख ले, अल्लाह के औलिया की तादाद बेशुमार है। हमारी दरसी किताबें अल्लाह के औलिया की दुआओं से गूंजती रहती हैं। हर महीने लाखों लोग अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों की मज़ारों पर आते हैं और उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। तो जो लोग ये समझते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के वली नहीं होते तो उन्हें अल्लाह की नेमतों का कोई इल्म नहीं। बस सोचो तो सही कि अल्लाह के कितने बड़े नेक बंदे हैं कि उनके इस फानी दुनिया से चले जाने को सदियां गुजर गई, मगर आज भी लोग उनकी मज़ारों पर लगातार आते हैं और उनके लिए मग़फ़िरत मांगते हैं। आम आदमी की कब्र पर इतने लोग क्यों नहीं आते? क्योंकि उसके लिए मग़फ़िरत नहीं मांगते, या अगर मांगते भी हैं तो ज़रूर ये वो लोग हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के ख़ास बंदे हैं जिनका मकाम अल्लाह ने बुलंद कर दिया। और अगर तुम्हें ख्वाब में अल्लाह का कोई नेक बंदा आए और तुम वाकई उसे अल्लाह का वली मानते हो तो यकीनन ये तुम्हारे लिए अल्लाह की क़ुर्बत की निशानी है। अगर ख्वाब की हालत में सहाबाए किराम को देखें या ख्वाब की हालत में कोई नबी को देखें, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, तो ये भी बशारत है। दलील यह है कि ख्वाब की हालत में अगर आप दुरूद शरीफ पढ़ रहे हो या दुरूद शरीफ की महल में बैठे हो, अगर आप ख्वाब में आसमानों पर सफ़र कर रहे हो, ये भी खुशखबरी है, बशारत है। ख्वाब की हालत में अगर आप पुलसरात से गुज़र रहे हो, ख्वाब की हालत में अगर आप रोज़ा रखे हुए हो, ख्वाब की हालत में अगर आप नमाज पढ़ रहे हो, ख्वाब की हालत में अगर आप कुरान पाक पढ़ रहे हो या ख्वाब में कोई नेक अमल कर रहे हो, तो ये इस बात की दलील है कि आप इस्लाम के लिहाज से बिल्कुल नॉर्मल नहीं हैं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों और खुददारी वालों में से हैं और आप दुनियावी ज़िंदगी भी अच्छी गुजार रहे हैं। अगर उनमें से कोई एक भी ख्वाब देख लें तो समझो कि अल्लाह तबारक व तआला आप पर ख़ास रहम करने वाला है और आपको ख़ास मकाम व मर्तबा मिलने वाला है। लोग आपकी दुनिया में भी इज़्ज़त व एहतराम करेंगे और आखिरत में भी आपका मकाम बुलंद होगा और जहाँ कदम रखोगे अल्लाह की बरकतें मिलेंगी। दुनिया की हर ख्वाहिश आपके कदमों में आने लगेगी। अगर तुम्हें उनमें से कोई एक भी ख्वाब आ जाए तो दोबारा समझ लो कि उसे कभी किसी को मत बताना, लेकिन जो करना है वह यह कि सुबह उठते ही अल्लाह के सामने सजदा करो कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें किसी बड़े मकाम के लिए चुना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्रील अलैहिस्सलाम को बुलाता है और फरमाता है कि मैं फ़लाँ बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उससे मोहब्बत करो। और फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर आसमानों में ऐलान करते हैं कि अल्लाह फ़लाँ बंदे से मोहब्बत करता है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। और फिर आसमान वाले भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर ज़मीन उसके लिए कबूलियत
لکھ دی جاتی ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا بیان ہے، اور اس کے بارے میں واضح ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام جو اشرف الملائکہ ہیں، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشرف البشر ہیں، انہیں بلاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ اس کی وجہ سے جبرائیل علیہ السلام بھی محبت کرنے لگتے ہیں اور آسمان میں اعلان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی فلاں سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ اس کی وجہ سے آسمان والے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر زمین پر اس کے لیے قبولیت اتار دی جاتی ہے، اور پھر زمین والے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی نشانی یہ ہے کہ زمین پر اس کے بندے کے لیے قبولیت رکھ دی جاتی ہے، یا اس طرح کے وہ لوگوں کو قبول ہو جاتا ہے اور ہر دل کا عزیز بن جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس بندے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے سے نفرت کرتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو بلاتا ہے اور فرماتا ہے کہ میں فلاں سے نفرت کرتا ہوں، تم بھی اس سے نفرت کرو۔ جب جبرائیل علیہ السلام بھی اس شخص سے نفرت کرنے لگتے ہیں، پھر آسمان والے بھی اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں، پھر زمین پر اس کے لیے بھی نفرت لکھ دی جاتی ہے تاکہ زمین کے سارے لوگ اس سے نفرت کرنے لگے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ روز قیامت سب سے پہلے جنت میں وہ لوگ بلائے جائیں گے جو ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تمہیں معلوم ہے وہ کون سے خواب ہیں جن کی وجہ سے وہ اللہ کے ولی بن جاتے ہیں؟ اس میں کوئی مشکل چیز نہیں۔ نمبر 1، اگر خواب میں قرآن مجید پڑھ رہے ہو تو تم اللہ کے بہت نیک بندے ہو، اللہ پاک تمہیں بہت عزت دینے والا ہے اور تمہارا مقام و مرتبہ اللہ کے یہاں بہت بلند کیا جا رہا ہے، اللہ پاک تم سے راضی ہو چکا ہے۔ اگر خواب میں قرآن مجید پڑھ رہے ہو تو تمہاری عزت، تمہاری پاکیزگی، تمہارا وقار اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بھی، دنیا کے نزدیک بھی بہت بلند ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ تم اچھے راستے پر چل رہے ہو اور اللہ کے قریب ہو۔ اور اگر تم جوان ہو، یعنی جوانی کی حالت میں یہ خواب آئے تو سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں دنیا میں بھی اچھا مقام و مرتبہ دینے والا ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے مدد ملتی ہے۔ نمبر 2، خواب میں غسل کرنا۔ اگر خواب کی حالت میں غسل کر رہے ہو تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے، اور ویسے بھی جب غسل کرتے ہو تو دیکھتے ہو کہ آپ کی گندگی دور ہو جاتی ہے، آپ کا جسم پاک و صاف ہو جاتا ہے، غسل کر کے نکلتے ہو تو بہت تازگی محسوس ہوتی ہے اور دن میں بھی بہت اچھا گزرتا ہے۔ خوابوں کی حالت میں جب یہ دیکھیں کہ غسل کر رہے ہیں تو سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالی تم سے گندگی دور کر رہا ہے، تمہارے ذہن سے تمام گندے خیالات کو ختم کیا جا رہا ہے، تم اللہ کے نام کا ذکر کرو گے، تمہاری نیکی بڑھے گی، تم اس مقام پر پہنچ چکے ہو جہاں اللہ کے ولی ہوتے ہیں۔ صرف اللہ کے اچھے بندوں کو ہی یہ خواب آتے ہیں۔ اور اگر جوانی کی حالت میں یہ خواب آئے تو اس کی تعبیر اور اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمہاری جوانی میں بے شمار گندگی دور کرنے والا ہے، تمہیں عزت بلند مقام پر پہنچانے والا ہے، تمہاری عظمت بڑھنے والی ہے، تم بلند مرتبہ والے بننے والے ہو۔ اور اگر یہ خواب بڑھاپے میں آئے تو سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے ماضی کی تمام گندگی دور کر دے گا اور باقی زندگی پاکیزہ اور بابرکت گزرے گی۔ نمبر 3،
نماز کی جگہ پر بیٹھ کر رو رہے ہو، اگر تم نماز کی جگہ پر بیٹھ کر دعا مانگ رہے ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رو رہے ہو اور اللہ کے سامنے رو رو کر گر گرا کر رو رہے ہو اور ہاتھ اٹھا کر معافی مانگ رہے ہو، تو یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ تم اللہ سے مانگ رہے ہو اور اللہ پاک تمہیں دے رہا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے۔ یہ خواب صرف ان لوگوں کو آتا ہے جن سے اللہ محبت کرتا ہے، جنہیں اللہ پسند کرتا ہے۔ یہ خواب ہر ایک کو نہیں آتے، اللہ انہی لوگوں کو دکھاتا ہے جو عبادت کرنے والے ہوتے ہیں اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے روتے گر گراتے ہیں رات کی تاریکی میں جب سب سو جاتے ہیں، اور جو جاگ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کی تمام دعائیں قبول فرماتا ہے اور ان لوگوں کو اپنے خاص لوگوں میں شامل کر لیتا ہے، تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہے اور خوش ہے۔ عام آدمی کی بات کرے تو وہ رات کی کسی بھی حصے میں اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو وہ جاری نہیں رکھ پاتا، کسی نہ کسی وجہ سے رک جاتا ہے، لیکن اللہ کا ولی، اللہ والا، چاہے صحت خراب ہو، چاہے جی کرے یا نہ کرے، وہ ضرور رات کے کسی حصے میں اٹھ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے اور اللہ کو راضی کر لیتا ہے۔ ایسا شخص پوری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں گزار دیتا ہے۔ اور اگر تم میں سے کسی کو یہ 3 خواب آ جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو، اللہ کے سامنے سجدہ کرو اور اللہ کے سامنے دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری ہے کہ تم اچھے انسان ہو اور تمہارے ساتھ اچھا ہونے والا ہے، تمہاری دنیا میں عزت بڑھنے والی ہے، دنیا کے اندر کامیابی، عزت، دولت، شہرت تمہارے قدموں میں آئے گی انشاءاللہ، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے شاندار مقام، عزت ملے گی۔ اور اگر تمہیں یہ خواب نہ آئے تو مایوس نہ ہونا، تم نماز کا اہتمام کرو، قرآن کریم کی تلاوت کرو، تہجد کی پابندی کرو، انشاءاللہ اللہ پاک تم سے بھی راضی ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ عطا فرمائے اور کسی ولی میں شامل فرمائے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔